from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. आटा सस्ता करो, बिजली सस्ती करो, ये मुतालबा करने वाले मुजाहिरीन ज़ख्मी होकर जब हॉस्पिटल पहुँचे तो उनके पीछे रेंजर्स भी पहुँची और बिस्तर पे लेटे हुए मुजाहिरीन पर स्ट्रेट फायरिंग करके उनको शहीद किया गया है। और उनके घर वालों को लाश देते वक्त ये बात कह दी गई है कि ज़्यादा तमाशा मत करना, ज़्यादा लोगों को मत बुलाना, जनाजे में खामोशी से दफन कर देना, वरना तुम भी। देखो, ये जो सूरत हाल है आज पाकिस्तान में, चाहे वो बलूचिस्तान हो, गिलगित बल्तिस्तान हो, आज़ाद कश्मीर हो, पंजाब हो, सिंध हो, ये जो सारी सूरत हाल है, क्या ये यहूदियों और हिंदुओं की साजिश है? ना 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 ना, ये आसिम और शहबाज की नाअहली है। जी, ये नाअहल लोग हैं जो एक साजिश के ज़रिए सामने आए। ये हुकूमत एक नाअहल हुकूमत है। पूरी दुनिया की सर्टिफाइड करप्ट लोग जो हैं, ये वो लोग हैं, ये हुकूमत में हैं और इनको बैक कर रहे हैं आसिम मुनीर, वो खुद मशकूक हैं। ये मसाइल को हल नहीं करते, मसाइल से लड़ते हैं और हर मसले का हल ये क़ुव्वत का इस्तेमाल समझते हैं। वो कहते हैं ना कि मैन विद द हैमर थिंक एवरी प्रॉब्लम इज़ अ नेल, ठोक दो, और ये ठोकते जा रहे हैं। इसका अंजाम क्या होगा? पाकिस्तान का अलमिया यही है। जर्नैली सोच का जो सबसे बड़ा नुकसान होता है वो यही है कि वो हर मसले को जो है ताकत के ज़रिए हल करना चाहते हैं और इसकी वजह से मसाइल हल नहीं होते बल्कि उनका दायरा बढ़ता चला जाता है। जो आके हक की बात करे या अपना हक मांगे, उसको गद्दार करार दे दो, उसकी बात नहीं सुनो, उससे बात नहीं करेंगे। इन्हें यह ख़तरा लाहक होता है कि अगर हमने मुजाहिरीन से बात कर ली, उनकी मसाइल जान लिए, उनके दर्द और तकलीफ़ पे बात की, तो लोग समझेंगे कि हम हार गए, हम कमज़ोर पड़ गए। अरे तुम्हारी इतनी छोटी सोच है। ऐसे मसाइल हल करने वालों की सोच ये नहीं होती कि वो मसले को ये कह दें कि लोग हमें समझेंगे कि हम हार गए। क्यों? ये मसला हल करने वाले दिमाग ही नहीं है, ये तो कमांड एंड कंट्रोल वाले लोग हैं। इसीलिए ये लोगों को न सुनते हैं न समझते हैं। क्या अच्छा शेर था जॉन भाई का कि एक ही हादसा तो है, एक ही हादसा तो है, और वो ये है कि आज तक बात नहीं कही गई, बात नहीं सुनी गई। न ये बात कह सकते हैं, न ये बात सुन सकते हैं। तो इस सूरत हाल में बताइए मसाइल किस तरह हल होंगे? अच्छा, अब ये ज़रा देखिए कि वो आटा सस्ता करो, बिजली सस्ती करो, वो ये मुतालबात लेकर आए हैं और ये हेलीकॉप्टर से गोरिल्लाज उतार रहे हैं, ज़मीन पे माइंस बिछा रहे हैं। ये आप इनसे लड़ने की तैयारी कर रहे हैं या कोई फॉल्स फ्लैग बनाना चाहते हैं हिंदुस्तान के ख़िलाफ़, जैसे वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बनाता रहता है? क्या करना क्या चाहते हैं आप? ये मसाइल का हल है कि आप टैंक, तोप और ये सारे लड़ने के हथियार लेकर मैदान में आ जाएं, बजाय उनकी बात सुनने के? छापा मार दस्ते उतार रहे हैं आप। देखो, वफादारी को गद्दारी में बदलने का हुनर कोई हमारे जर्नैलों से सीखे। इन्होंने तो लाइन लगाई, वो अयूब खान ने फातिमा जिन्ना को गद्दार करार दिया, रॉ की एजेंट थी वो। अच्छा, और तुम? आज तक हर शख्स जो हक की बात करे, अक्ल की बात करे, वो गद्दार है। लेकिन ये चीज़ अब कहीं तो जाकर रुकेगी। देखिए, एक तारीख़ी वाक़या है, इसको जहन में रखिए और हालात को समझिए, खुद उसको आप समझ सकते हैं। मकबूजा कश्मीर के एक कश्मीरी रहनुमा ने कहा था कि भारत जो हमसे कह रहा है कि हम तुम्हारे इलाके में बड़ी तरक्की करेंगे,
اور سڑکیں بنا دیں گے. تو اس نے کہا تھا اگر تم سونے کی بھی سڑک بنا دو، اگر تم سونے کی بھی سڑک بنا دو، پھر بھی ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے رہیں گے. جن کا یہ جذبہ تھا وہ آج یہ منظر دیکھ رہے ہیں کہ دوسری طرف ان کے بھائی آٹا سستا کر دو، بجلی سستی کر دو، ہمارا حق ہم کو دے دو، ٹھیک ہے نا. اس کے لیے تم جو ہے وہاں پہ ہیلی کاپٹر اور گوریلاز لے کر آ رہے ہو، ان سے ایسے نپٹو گے، ان کے مذاکرات، ان کے مطالبات ایسے منظور کرو گے. آزاد کشمیر کے صدر کہہ رہے ہیں کہ میں نے ایسے کسی بل پہ دستخط نہیں کیے جس میں وہ جموں فرنٹ جو ہے ان کا یونائٹڈ فرنٹ، اس کو کالعدم تنظیم قرار دیا گیا ہو. یعنی صدر کہہ رہا ہے کہ اس کے جھوٹے دستخط کر دیے. اور ایک ایسی مثال ہمارے یہاں پاکستان میں بھی ہے. جی، صدر علوی ایک قانون پاس نہیں ہونے دینا چاہ رہے تھے، ان کے دستخط کے بغیر نہیں ہو سکتا تھا. تو ISI نے ان کی ڈیسک سے وہ نکالوایا پیپر اور اس پہ جعلی ان کے سائن کرا کے قانون پاس کرا دیا تھا. زندہ باد پاکستان، زندہ باد. اتنے پاورفل لوگ ہیں، یہ اتنی مرضی اپنی چلاتے ہیں. کوئی کام ان کی مرضی کے بغیر نہیں ہوگا. چلو تمہاری مرضی کچھ فروٹ بھی تو لائے یار، کوئی رزلٹ اچھے پیدا کرے. نہیں، وقت کا کیا ہے، گزرتا ہے، گزر جائے گا. آج دیکھیے ہندوستان نے مقبوضہ کشمیر میں کتنی انویسٹمنٹ کرا دی، وہاں کے لوگوں کو روزگار ملنے لگا، اور ان کی وہ جو مہم تھی اس کو کیسا انہوں نے ختم نہیں کیا لیکن کمزور کر دیا. مودی نے ایک دفعہ کہا تھا بہت ہو گیا ہندوستان پاکستان، اب پاکستان اپنی موت آپ مر جائے گا. اس کی یہ بات آج کے حالات میں دیکھیے کہ کس حد تک درست ہوتی نظر آ رہی ہے. یہ تحریک جو مطالبات کی تحریک ہے، یہ آزادی کی تحریک نہ بن جائے، اس بات سے ڈریے، خیال کیجئے. لیکن ان کی طرف سے کبھی کوئی ایسی سوچ سامنے آتی نہیں ہے. پاکستان بڑی قربانیوں سے بنا تھا. ہم اب بھی چاہتے ہیں کہ یہ ملک بچ جائے، لیکن جن کے ہاتھ میں قوت ہے ان کو اللہ عقل سلیم دے کہ وہ اس طرف بات کرنا، مسئلے کے حل کی طرف جانا بھی گوارا نہیں کرتے ہیں. آپ جائیے ان سے بات کی، وہ کہیں گے تم غدار ہو، ایجنٹ ہو بھارت کے. اچھا تو پھر ٹھیک ہے، نہیں دیں گے مشورہ، نہیں بتائیں گے بات. قدیر خان یہ کہہ کے گئے. ان سے پوچھا گیا تھا کہ آپ کا سب سے بڑا ریگریٹ کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا ہم نے اس قوم کے لیے کام کیا اور اس نے ہمارا یہ حشر کیا، انجام کیا، اس کا بڑا دکھ ہے ہمیں، یہ ریگریٹ ہے ہمارا. یہ اپنے محسنوں کو کچل دیتے ہیں. ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ کیا کیا؟ جھوٹا الزام لگا دیا. کس نے ملک توڑا ہے؟ اور یحییٰ خان آخری دن تک شراب پیتا رہا. اسے قومی پرچم میں دفنایا، اور مرحوم بھٹو کی لاش کو برہنہ کر کے ان کے ٹیسٹیکل کی فلم بنوائی گئی کہ دیکھو یہ ہندو تو نہیں تھے، ختنہ ہوئی تھی کہ نہیں. سویلین کے ساتھ ان کا یہ سلوک ہے. یہ حقائق ہیں. قدیر خان کو انہوں نے فٹ پاتھ پہ بٹھا دیا تھا، ان کے جنازے میں کوئی نہیں گیا، ان سے معافی منگوائی تھی. یہ ان کی قوت ہے. پاکستان کے حق میں دعا کیجیے، اور جو آپ سے بن پڑتا ہے پاکستان کی بقا کے لیے وہ کر بیٹھیے.